अस्सलाम वालेकुम एक्वेरियस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ रूटीन वाली वीकली हॉरोस्कोप्स के साथ। साल का आगाज़ हो चुका एंड इस साल के आगाज़ पर कुछ पॉजिटिव खबरें, कुछ तो नेगेटिव खबरें। वो जो साढ़सती वाला कॉन्सेप्ट है, सैटर्न इस वक्त आपके 12th हाउस में है, लेकिन अब आप अच्छे अंदाज से उसे समझ गए होंगे एंड उम्मीद करता हूँ उसको रफ़ा करने के लिए आपने इंतज़ामात भी कर लिए होंगे। लेकिन आज मैं उस सेक्टर पर कोई बात नहीं करने वाला, साढ़सती वाले सेक्टर पर। आज मेरे पास दो बहुत पॉजिटिव खबरें, और इन पॉजिटिव खबरों की वजह से आपके काफ़ी ज़ख्मों पर मरहम आ जाएगा, काफ़ी कंप्लेंट्स नीचे चली जाएंगी, जज्बाती कैफियत पुरवकार और पुरनूर या पुर पॉजिटिव होने वाली। वीनस अपने 12th हाउस में से निकलकर आपके पहले घर में आ चुका हुआ है। सो यू आर एक्सीलेंट इन रिलेशनशिप, स्पेशली रोमानवी कामयाबी, पसंद की शादी, प्रपोज़ल का सक्सेसफुल होना, निकाह की कामयाबी, या फिर इससे रिलेटेड जैसे दिल में एक दूसरे के लिए राहत और मोहब्बत पैदा होना, ज़हनी हम-आहंगी पैदा होना, पीस ऑफ माइंड मिलना रिलेशनशिप सेक्टर में, वो ये सब मुयस्सर रहेगा। अब वो साढ़सती को रिकवर करके ही ये बातें सारी आपको मुयस्सर आएंगी, और साढ़सती को रिकवर करने के तरीके मैं कई दफ़ा बयान कर चुका हूँ, इस वीडियो के आगे लास्ट में फिर बयान कर दूँगा। बट इस हफ्ते एक और पॉजिटिव चेंज है जो कि तकरीबन 2 महीने आपको मुयस्सर रहेगी। इस हफ्ते के इख्तिताम पर आपके लिए वो स्टार्ट होगी। ये हफ्ता 29 दिसंबर से शुरू होकर 4 जनवरी तक चलेगा। पहले 6 दिन उसी रूटीन से चलते रहेंगे जो पिछले हफ्ते की रूटीन थी। 4 जनवरी को मार्स आपके 11th हाउस में इंतहाई पॉजिटिव एंगल पर आ जाएगा। ये पॉजिटिविटी कई तरह से आपकी ज़िंदगी में कामयाबी होगी। वीनस की वजह से शादी, मोहब्बत, कामयाबी, सोल एक्सचेंजेस, लव मैरिजेस, प्रपोजल्स, एक से ज़्यादा चॉइस ऑफ लाइफ पार्टनर जिसको आप फिर चूज़ करें, ये सब मुयस्सर। आर्ट एबिलिटी, पब्लिक इवेंट्स एंड पब्लिक इमेज में आना जाना, मीटिंग्स का पॉजिटिव रहना, दिमाग की कारकर्दगी बढ़ना, ये सब अपनी जगह उम्दा। बट मार्स के 11वें घर में आ जाने की वजह से एनर्जी लेवल बूस्ट अप होगा, दिल का मौसम अच्छा होगा, इरादों की ताकत बढ़ेगी, दोस्तियां बढ़ेंगी, गेट टुगेदर्स इंक्रीज होंगे एंड ऑफर्स आएंगी दोस्तों की तरफ से। इनामी स्कीमों से फ़वाइद भी हासिल हो सकते हैं। कंपटीशंस को विन करने, एग्ज़ाम्स को विन करने, एग्ज़ाम में से अच्छी कारकर्दगी दिखाने की ताकत भी आपके पास इसी मार्च के बाद 4 जनवरी को आपके यहाँ आपकी नेचर में ऐड हो जाएगी। तो साल का आगाज़ बहुत लंबा नहीं तो 2 महीने के लिए तो अच्छा है। इस अच्छाई को ऐसे एक्वेरियस ज़्यादा कैश कर पाएंगे जिनके पास तजर्बा भी है। लाइक जो वो काम करते हैं वो उनके टिप्स पर हैं, बहुत इजीली कर जाते हैं, उनको ये एनर्जी मुयस्सर आएगी। तो इस एनर्जी के इवज़ वो रूटीन एफर्ट्स के अलावा भी कुछ कर पाएंगे और वो उसके लिए एक्स्ट्रा रिवॉर्ड्स की वजह बनेंगे। इसी तरह इरादों की मजबूती उन्हें इनामात, कामयाबियों की तरफ, कंपटीशंस में से कामयाबियों की तरफ ले जाएगी। एंड मार्स के 11वें घर की वजह से अगर कोई बंदा ट्रैवल करना चाहे, कोई एक्वेरियस अपनी फैमिली के साथ शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवल करना चाहे तो भी, लॉन्ग डिस्टेंस ओवर द कंट्री ट्रैवल करना चाहे तो भी पॉसिबल होगा। और ये पॉसिबिलिटी जिन मकासद के लिए आप करना चाहते हैं उनकी तकमील की वजह भी बनेगी। मार्स की वजह से नेगेटिविटी ऑफ सैटर्न यानी कि नेगेटिविटी ऑफ साढ़सती को भी रफ़ा करने का फ्यूल मिलेगा। तो दिस इज़ बिग न्यूज़ फॉर एक्वेरियस एटलीस्ट फॉर 2 मंथ्स। और रेमेडी ये है कि अगर ये तो मालूमात थी जो मैंने आपको दे दी, उन मालूमात में मैंने नेगेटिव साइड आज बयान नहीं की जो साढ़सती की होती है, जो रिलेशनशिप में ट्रबल्स आती हैं, जो कैरियर सेक्टर में ट्रबल्स आती हैं, या जिस हद तक सेहत की कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं, वो मैंने इसलिए ज़िक्र नहीं किया कि अब आपको 2.5 साल हो गए साढ़सती को फेस करते हुए, अब आपके पास इसकी मुकम्मल इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। बस रेमेडी जाते जाते दोहरा देता हूँ ताकि जो लोग नए देखने वाले हैं वो उसको फॉलो कर सकें। जनरल रेमेडी साढ़सती को रफ़ा करने के लिए जो अमूमी तौर पर रेमेडी होती है,
وہ یہ ہے کہ ایک تو بلو سفائر، روبی، ایمرلڈ، ایکوا میرین یا ٹرملین، ان سب پتھروں میں سے کوئی ایک سٹون فائن کوالٹی کا جو آپ افورڈ کر سکیں وہ 8 سے 10 کیرٹ ضرور پہنیے، اسپیشلی جو بیرون ملک ٹریول کرنا چاہتے ہیں، جاب کے حصول کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، وہ یہ ضرور پہنیں۔ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، کوئی چیز لے دے رہے ہیں تو وہ ضرور پہنیں۔ ساتھ میں سورہ شمس دن میں پڑھیں۔ اس جنوری کی 1 تاریخ کو ایکویریس مجھے اسٹرالوجی کیریئر میں 17 سال کمپلیٹ ہو جائیں گے، اور اس 17 سالہ کیریئر میں نے سورہ شمس کے تھرو اینڈ سورہ نجم رات میں پڑھا کر اس ڈسکرپشن سے، اس پرسکرپشن سے کئی پلینٹس کو جو میں نے 17 سال میں 67 دیکھی سب کو ریکور کیا ہے۔ یہ کتابی باتیں نہیں ہیں، یہ ریسرچ سے ثابت ہو۔ میرا فیڈ بیک ہے اس کے لیے، کئی فورمز پر میں یہ باتیں جج کر چکا ہوں، خود بھی دیکھ چکا ہوں۔ اسکارپیوز کی 67 ہو، سیجیٹیریس کی ہو، کیپریکونینس کی ہو، اب ایکویریس کو بھی 2.5 سال ہو گئے، مارچ میں پائسز بھی اس میں ایڈ ہو جائیں گے۔ ان سب کے لیے ریمیڈی یہی ہے، ایوریج ریمیڈی، جنرل ریمیڈی۔ بٹ اگر کوئی سیجیٹیریس یا کوئی ایکویریس ان ریمیڈیز کو پرفارم کرنے کے باوجود کمپلیننگ ہے تو اسے اپنے پرسنل برتھ چارٹ کی طرف جانا چاہیے۔ اس سے اندازہ ہو جائے گا کہ اس میں ذاتی نوعیت کی کیا خرابیاں ہیں، اور اس کے لیے پھر الگ ذرا اس سے زیادہ سیویئر، ذرا اس سے زیادہ افیکٹو ریمیڈیز ہوتی ہیں، وہ پھر بعد کے سیکنڈ یا اگریسو ڈوزز کہلاتی ہیں۔ بہرحال جرنل جو معاملات ہیں وہ اسی سورہ شمس اور نجم سے، اور آپ کے برتھ سٹون جو میں نے گنوائے ہیں، ٹرملین، ایکوا میرین، روبی، ایمرلڈ، ان سے کور ہو جائے گی۔ امید کرتا ہوں یہ والی انفارمیشن آپ کی معلومات میں اضافے کی وجہ بنی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ایفرٹس، میری یہ کوششیں، میری یہ ریسرچز پسند آئی ہوں، یا یہ کوششیں آپ کی زندگی میں کوئی اتنی سی بھی خوشی کی وجہ بنی ہوں، آپ کے کچھ غم دور کرنے میں مددگار ہوئی ہوں، تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ آپ کی دعائیں ایکویریس نہ صرف میری اس دنیا کے لیے بلکہ آخرت کے لیے بھی بہت قیمتی سرمایہ ہے، اور آپ کی وہ والی محبت جو 2019 میں ہمیں ملتی رہی، آپ کی سبسکرپشن کی صورت میں، آپ کے کمنٹس کی صورت میں، آپ کے لائکس کی صورت میں، جس کی وجہ سے ہم 2019 میں پاکستان کے نمبر 1 چینل پر فائز ہوئے، اگر وہ محبت 2020 میں بھی رہی، اسی طرح کمنٹس، لائکس اینڈ سبسکرپشنز آتی رہیں، تو سوشل میڈیا کی اگلی منزلیں بھی ہم جلد طے کریں گے انشاءاللہ۔ اگلے ہفتے چاند گرہن ہے، کچھ پلینٹس، کچھ شارٹ ٹرم پلینٹس بھی اپنا اینگل بدلیں گے، اور اس اینگل کی تبدیلی کی وجہ سے آپ کی ذات میں اور آپ کے معاملات زندگی میں بھی کچھ چینجز آئیں گے۔ وہ چینجز اچھے ہیں کہ برے، وہ تفصیل اگلے ہفتے، گرہن کی بھی تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔